औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा कुल्लि वलिय्यिकल हुज्जत इब्निल हसन सलवातुका अलैहि वला आबाइही फ़ी हाज़िहि स्साअ व फ़ी कुल्लि साअ वलिय्यन व हाफ़िज़न व क़ाइदन व नासिरन व दलीलन व आइनन व हत्ता तुस्किनहु अर्ज़का तौअन व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला। अस्सलामु अलैकुम सामीन, हमारे चैनल ज़िक्र उला में खुशामदीद। मैं आज आपके सामने अल्लामा लाजपाल हुसैन की तसनीफ़ जुल्म की तलवार से इक़्तिबास पेश कर रही हूँ, जिसका बुनियादी मकसद आपकी खिदमत में ऐसा इल्म पेश करना है जिससे लोगों में ऐसा शऊर बेदार हो कि जिससे शायातीन की चालों, हरबों और गुमराहकुन ख़यालात से बचा जाए। अगर आप इस किताब का मुकम्मल मुताला करना चाहें तो इस किताब की PDF को हमारी वेबसाइट www.idarakatumulauliya.com से फ्री डाउनलोड कर सकते हैं। शहादत जनाब इमाम हुसैन। इमाम हुसैन ख़याम हुसैनी में तशरीफ़ लाए और मक़दरात इस्मत व तहारत को अलविदा किया और तमाम मस्तूरात को सब्र की तलकीन की और लिबास सफ़र पहन लेने का हुक्म दिया। इमाम हुसैन अपनी बेटी हज़रत सकीना की तरफ मुतवज्जे हुए, जो तमाम मस्तूरात से अलग थलग खड़ी गिरिया बुका कर रही थी। आपने उनके पास जाकर उन्हें सब्र की तलकीन की और तसल्ली दी। ये मंजर देखकर इमरान इब्न असद मलऊन ने कहा, तुम लोगों पर अफसोस है, जब तक हुसैन अपनी मस्तूरात के साथ मशगूल है इस पर हमला कर दो। अगर तुमने उसे मोहलत दी तो ये तुम्हें तुम्हारे मेमने से मेसरत का फ़र्क भुला देगा। फिर यजीदी लश्कर ने हज़रत इमाम हुसैन पर तीरों से हमला कर दिया, यहाँ तक कि दुश्मनों के तीर खैमों की तनाबों से जा टकराए। मस्तूरात डर कर खैमों में चली गई। ये देखकर इमाम हुसैन ने गज़बनाक शेर की तरह यजीदी लश्कर पर हमला किया और जो आपकी तलवार के सामने आया वो फिन्नार हो गया। उस वक्त इमाम हुसैन पर हर तरफ से तीरों की बौछार हो रही थी। अचानक अबुल हतूफ जाफी मलऊन ने इमाम हुसैन की जबीन अक़दस पर एक तीर मारा। जब आपने उस तीर को निकाला तो आपके चेहरे मुबारक पर खून बहने लगा। इमाम हुसैन जब मैदान जहाद में लड़ते हुए थक गए तो आपने थोड़ी देर तवक्कुफ किया। उसी असना में एक मलऊन ने इमाम की जबीन अक़दस पर पत्थर मारा, जिसकी वजह से आपके चेहरे मुबारक पर खून जारी हो गया। आपने अपनी दोनों आंखों से खून को साफ करने के लिए कपड़ा उठाया ही था कि अचानक एक और मलऊन ने सहशोबा तीर आपकी तरफ फेंका, जो आपके कल्बे मुताहिर पर लगा। इमाम हुसैन ने ये तीर अपनी पुश्त की जानिब से निकाला तो परनाले की मानिंद खून बहने लगा। आपने अपना हाथ जख्म के नीचे रखा और जब ये खून से भर गया तो इसे आसमान की जानिब फेंक दिया और फरमाया, जो जुल्म मुझ पर ढाए जा रहे हैं उनका सहना मुझ पर आसान है, क्योंकि उन जुल्म और सितम पर खुदा गवाह है, जबकि इस बेगुनाह खून का एक कतरा भी आसमान से ज़मीन की तरफ नहीं गिरा। बहुत ज़्यादा खून बह जाने की वजह से इमाम हुसैन पर ज़ोफ़ तारी हुआ। आप ज़मीन पर बैठ गए। इसी असना में आपके पास मालिक इब्न नसर मलऊन आया और उसने आपकी शान में नाज़ेबा कलमात कहे, फिर अपनी तलवार से आपके सर पर वार किया। आपकी टोपी खून से भर गई। इसके बाद इमाम हुसैन काफ़ी देर तक अपने सर झुकाए बैठे रहे। अगर यजीदी लश्कर वाले उस वक़्त इमाम को शहीद करना चाहते तो वो फ़ौरन ऐसा कर सकते थे, लेकिन इनमें से हर एक कबीला लानत का ये तोप दूसरे के गले में डालना चाहता था और बज़ाते खुद पेशकदमी को नापसंद कर रहा था। ये देखकर शिमर मलऊन चीखते हुए बोला, तुम लोग क्यों ठहर गए हो और इस शख्स के बारे में किस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हो? उस वक़्त तीरों और नेज़ों के ज़ख्मों ने उसे चूर चूर कर दिया है, लिहाजा तुम सब उस पर हमला कर दो। ज़रा बिन शरीक लईन ने आपके बाएं शाने पर वार किया। हसीन लईन ने आपकी गर्दन पर तीर मारा और अपनी तलवार से आपके कंधे पर वार किया। सनान बिन अनस मलऊन ने इमाम हुसैन की हंसली की हड्डी में नेज़ा मारा। फिर इस मलऊन ने आपके सीने मुबारक में नेज़ा घोंप दिया। इसके बाद आपकी गर्दन पर तीर मारा। सौले बिन वहब मलऊन ने आपके पहलू में नेज़ा मारा। हलाल बिन नाफे कहते हैं, इमाम हुसैन के शहीद होते वक्त मैं आपके पास खड़ा था जब आप आखिरी सांसें ले रहे थे। इस हालत में भी उमर इब्न साद मलऊन के लश्कर से पानी मांग रहे थे, लेकिन उन्होंने आपको पानी देने से इनकार कर दिया। इमाम हुसैन का वफादार घोड़ा आपके गिर चक्कर लगाने लगा। उसने अपनी पेशानी मज़लूम करबला के खून से रंगीन कर ली। ये देखकर इब्न साद मलऊन चिल्लाया, इस घोड़े को पकड़ो, क्योंकि ये रसूल खुदा के राहवारों में से एक है।
یہ سن کر گھڑ سواروں نے اس پہ باوفا کو گھیر لیا تو یہ مظلوم کربلا کے دشمنوں پر ٹوٹ پڑا اور اس نے یزیدیوں کو اپنے ٹاپوں تلے روندنا شروع کر دیا۔ یہ منظر دیکھ کر عمر ابن سعد ملعون نے کہا، اس گھوڑے کو چھوڑ دو اور کچھ نہ کہو۔ جب راہوار نے خود کو محفوظ محسوس کیا تو امام حسین کی جانب واپس آیا۔ اس وفادار نے اپنی پیشانی کو مظلوم کربلا کے خون سے رنگین کیا اور اس مقدس لہو کو سونگا اور پھر بلند آواز میں ہنہنانے لگا۔ ابو جعفر حضرت امام باقر نے فرمایا کہ اس وقت وہ رہوار کہہ رہا تھا، اس ظلم کا بدلہ لینا چاہیے، اس ظلم کا بدلہ لینا چاہیے، اس بدبخت امت سے جو اپنے نبی کی بیٹی کے بیٹے کو شہید کرنے کے عظیم گناہ کی مرتکب ہوئی ہے۔ اور یہ صدا لگاتے ہوئے خیام حسینی کی جانب بڑھا۔ جب مخدرات عصمت و طہارت نے آپ کے رہوار کو اپنے سوار کے بغیر دیکھا تو وہ اس حالت میں خیام سے باہر تشریف لائیں کہ انہوں نے اپنے بالوں کو پریشان کر رکھا تھا۔ وہ اپنے رخساروں پر ماتم کرتی ہوئی، چیخ و پکار اور واویلا کرتی ہوئی امام حسین کی لاشیں کی جانب بڑھیں۔ جناب زینب نے یہ منظر دیکھ کر بیان کرنے شروع کر دیے، یہ حسین ہے جس کا لاشا میدان کربلا میں پڑا ہے۔ پھر حضرت زینب نے بلند آواز میں پکارتے ہوئے فرمایا، اے کاش آسمان زمین پر گر کر اسے ڈھانپ دے اور اے کاش پہاڑ ریزہ ریزہ ہو کر زمین پر ہموار ہو جائیں۔ جناب زینب میدان کربلا میں چلتی ہوئی امام حسین کے پاس پہنچی۔ اس وقت عمر سعد ملعون اپنے کچھ ساتھیوں سمیت مظلوم کربلا کے قریب کھڑا ہوا تھا اور امام حالت نزا میں تھے۔ حضرت زینب نے بلند آواز میں عمر سعد ملعون کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، اے عمر، ابو عبداللہ شہید ہو رہے ہیں اور تو انہیں شہید ہوتے ہوئے دیکھ رہا ہے۔ یہ سن کر عمر سعد ملعون نے اپنا چہرہ زینب کی طرف سے پھیر لیا۔ پھر حضرت زینب نے عمر سعد ملعون کے لشکر کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، تم لوگوں پر افسوس ہے، کیا تم میں کوئی مسلمان نہیں ہے؟ ان اشقیاء میں سے کسی نے انہیں کوئی جواب نہ دیا۔ اس کے بعد ابن سعد ملعون نے اپنے ساتھیوں کو چلاتے ہوئے کہا، امام حسین کی طرف بڑھو اور انہیں پرسکون کر دو۔ اس پر فوراً شمر ملعون مظلوم کربلا کی طرف روانہ ہوا اور اس بدبخت نے اپنی ٹانگ سے امام کے سینہ اقدس پر ٹھوکر ماری اور ان کے سینہ اقدس پر بیٹھ گیا۔ شمر ملعون نے آپ کی ریش مبارک کو پکڑ کر اپنی تلوار سے مظلوم کربلا کے گلوئے مبارک پر 12 ضربیں لگائیں اور آپ کا سر مبارک تن سے جدا کر دیا۔ حضرت امام حسین کی شہادت کے بعد قوم اشقیاء نے مظلوم کربلا کے لاشے پر لوٹ مار شروع کر دی۔ اسحاق بن ہویا نے آپ کی قمیض لوٹ لی، اخنس بن مرثد نے آپ کا عمامہ، اسود بن خالد نے نالین مبارک اور جمی بن خلق اودی نے تلوار لوٹ لی۔ بجدل ملعون آپ کے لاشے کے قریب آیا، اس نے آپ کی انگلی میں انگوٹھی دیکھی، اتارنے کی کوشش کی لیکن خون جم جانے کی وجہ سے اتر نہ سکی، تو اس ملعون نے آپ کی انگلی کاٹ دی اور انگوٹھی لے گیا۔ قیس بن اشعث آپ کے ردائے مبارک لے گیا۔ آپ کا ظاہری لباس جونا بن ہویا، آپ کا تیر کمان اور لباس رحیل بن خیثمہ، ہانی بن شبیب اور جریر بن مسعود لے گئے۔